أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم शुरू अल्लाह दे नाम नाल निहायत तरस करने वाला बहुत मेहर करने वाला। لم يكن الذين كفروا من أهل الكتاب والمشركين منفكين حتى تأتيهم البينة رسول من الله يتلو صحفا مطهرة فيها كتب قيمة وما تفرق الذين أوتوا الكتاب إلا من بعد ما جاءتهم البينة وما أمروا إلا ليعبدوا الله مخلصين له الدين حنفاء ويقيموا الصلاة ويؤتوا الزكاة وذلك دين القيمة إن الذين كفروا من أهل الكتاب والمشركين في نار جهنم خالدين فيها أولئك هم شر البرية إن الذين آمنوا وعملوا الصالحات أولئك هم خير البرية جزاؤهم عند ربهم جنات عدن تجري من تحتها الأنهار خالدين فيها أبدا رضي الله عنهم ورضوا عنه ذلك لمن خشي ربه। नहीं सन चलन वाले जड़े बेईमान हो गए किताब वालियां विचों ते शिरक करने वाले जद तक पहुंचे ना उन्होंने खुली गल जो पैगंबर अल्लाह वालों पढ़दा पाक वर्के जिन्हां विच लिखियां ने लिखतां पक्कियां ते फुट नहीं पाई उन्हां जिन्हां नूं मिली सी किताब पर पिछे उस दे आ चुकी उन्हां नूं खुली वाज़े गल ते ना हुक्म होए ने पर एहो जो पूजन अल्लाह नूं नखेड़ के उहदे लई बंदगी एक तरफे होके ते दुरुस्त पढ़न नमाज ते देन ज़कात ते एहो ही है दीन पक्कियां दा। जड़े बेईमान हो गए ने किताब वाले ते शिरक करने वाले जरूर दोज़ख दी अग विच ने सदा रहणगे उत्थे। ओ ही ने वधेरे बुरे सारी पैदा कीते जिन्हां मनिया ते कीतियां बुलाइयां जरूर ओहो ही ने चंगे सारी पैदा कीते बदला उन्हां दा उन्हां दे रब कोल बहिश्त ने वसन दे जिन्हां दे हेठ वगदियां ने नहरां सदा रहणगे उत्थे सारी उमरां। अल्लाह राजी होया उन्हां तो ते ओ राजी होए उस तो। ਇਹ ਰੁਤਬਾ ਹੀ ਉਹਦਾ ਜਿਹੜਾ ਡਰਿਆ ਆਪਣੇ ਰੱਬ ਤੋਂ।